अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। लाहौर और लंदन में हंगामी इजलास शुरू हो चुकी हैं। नू लीग और इत्तेहादी जमातें मुशावरत कर रही हैं कि अदलिया पर नया हमला कौन सा करना है, जजेस को डिवाइड किस तरह से करना है, मजीद इस केस को मुतनाज़ा कैसे बनाना है, क्योंकि सारी जमातें मिलकर यह तो तय कर चुकी हैं कि हमने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम नहीं करना, जो कि आइन के मुताबिक होगा कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए। बल्कि इलेक्शन होने के हवाले से तो फैसला ऑलरेडी आ चुका है। अब यह फैसला है कि इलेक्शन कमीशन ने मुंशीगिरी क्यों की और इलेक्शन क्यों नहीं करवाए, हुकूमत ने ताउन क्यों नहीं किया, लिहाजा आइन तोड़ने के जुर्म में शहबाज शरीफ को यूसुफ रजा गिलानी की तरह उठाकर बाहर फेंकने का मंसूबा भी बन सकता है। तो लिहाजा इस पर जी हंगामी अब इजलास हो रहा है कि हमने मजीद आइन से टकराना किस तरह है। जो ज़ियाउल हक को कहते थे, जो अयूब को कहते थे, जो मुशर्रफ को कहते थे कि डिक्टेटर हैं, इलेक्शन नहीं करवाते, आज वह खुद इस नक्शे कदम पर चले हुए। ऐसे में जनाब जहांगीर तरीन की खतरनाक एंट्री हो रही है और वह पीटीआई को तोड़ने में अब लग चुके हैं। इस हवाले से भी इस वीडियो के अंदर बात होगी। लेकिन सबसे पहले जी, कल एक वीडियो सामने आई और पीटीआई का जी कोर कमेटी का इजलास हो रहा है। कोर कमेटी का इजलास हो रहा है और वीडियो आती है टेंट से। टेंट लगा हुआ है, टेंट के अंदर मंजियां पड़ी हुई हैं। मंजी यानी चारपाई, लोहे की चारपाई, वो भी अजीबोगरीब चारपाई यानी सस्ती सी। उस पर जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब बैठे हुए हैं, बाबर अवान साहब बैठे हुए हैं, असद उमर साहब बैठे हुए हैं, अली नवाज अवान साहब बैठे हुए हैं। यानी सारी मरकजी क़यादत उन चारपाइयों पर बैठी हुई है। एक छोटा सा सोफा है, उस पर इमरान खान साहब बैठे हुए हैं और टेंट लगा हुआ है, खेमा लगा हुआ है। खेमे के अंदर ये जनाब मीटिंग हो रही है। ये है मुल्क की सबसे बड़ी, सबसे पॉपुलर जमात की कोर कमेटी की मीटिंग, जो कि अच्छे सोफे अफोर्ड कर सकते थे, सब कुछ अफोर्ड कर सकते हैं, कर सकते थे, उसके बावजूद एक टेंट के अंदर मीटिंग हो रही है। यानी कोई परवाह नहीं है, कोई परवाह नहीं है कि ये सारी चीजें मैटर करती हैं नहीं करती। तो वो सेम एक अर्तुगरुल गाजी वाला जो आप ड्रामा देखते हैं, और आजकल तो उसका उस्मान भी मेरे ख्याल से चल रहा है, तो वो उसकी एक याद ताज़ा हो जाती है। सेम इसी तरह खेमे लगे होते हैं, अर्तुगरुल गाजी की काबीना भी इसी तरह से। तो इमरान खान ने ही ये ड्रामा सजेस्ट भी किया था। ड्रामा क्या पूरी तारीख है तुर्की की, को इमरान खान साहब ने सजेस्ट की थी कि पाकिस्तानियों को ये देखनी चाहिए, ये सीरीज देखनी चाहिए। और उस वजह से बहुत सारे हमारे इस्लामी ममालिक जो है वो नाराज भी हुए थे। लेकिन कल इमरान खान ने उस खेमे के अंदर मीटिंग करके और एक सादगी का पैगाम दे के वाजिया कर दिया और याद भी अर्तुगरुल गाजी की ताज़ा कर दी। और वैसे भी खान साहब और अर्तुगरुल गाजी बहुत सारी चीजें सिमिलर है। अर्तुगरुल गाजी के खिलाफ भी अपने लोग, खानदान के अंदर के करदोगलू, खानदान के अंदर के मुखालफीन, यहां पे भी अंदर के मुखालफीन, अपने ही दुश्मन, और फिर सलीबी, और फिर वो तमाम लोग जो साजिशी थे, वो उनका अर्तुगरुल गाजी ने बड़े कामयाबी से मुकाबला किया, कुर्बानियां दी। और सेम वही खान साहब के साथ भी हो रहा है। अब एक तरफ ये मीटिंगें हो रही हैं, दूसरी तरफ लंदन के अंदर सफ़े मातम जनाब बिछा हुआ है, और दूसरी तरफ लाहौर ही के अंदर मॉडल टाउन के अंदर हंगामी इजलास हो रहे हैं। आइनी माहिरीन बुलाए गए हैं, वकला बुलाए गए हैं कि इस केस को ख़राब कैसे करना है, मजीद इस केस में गंद कैसे डालना। रात को एक और खबर भी चली, कुछ खबरें चली और कुछ ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि ये बेंच भी टूट सकता है, यानी ये भी बेंच टूट सकता है। ये अली मुमताज़ साहब है, एंकर है, कहते हैं अक्सरियत यानी ज़राए का कहना है कि मौजूदा 3 रुकनी बेंच भी टूट जाएगा, और ज़राए का ये भी कहना है कुछ दिनों में एक इस्तीफ़ा भी आएगा। तो अभी ये तो 3 जज डटे हुए, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल एहसन और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब। इनमें भी तफरीक पैदा करने की कोशिश की जा रही है, या इस तरह की जाली खबरें चलवा कर तासुर दिया जा रहा है
یا ججز کو یا عدلیہ کو مزید جو ہے وہ ایک متنازع بنانے کی کوشش کی جائے. لیکن علی ممتاز صاحب اس کے بعد اس کی تصحیح کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں اکثریت دوستوں کا کہنا ہے ایسا ہرگز نہیں ہوگا اور یہ جان بوجھ کر کہا جا رہا ہے اور یہ بھی کہ بے یقینی کی صورتحال کو مزید گھمبیر کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. جو بینچ میں ہیں وہ ڈٹ گئے ہیں کہ وہ ہی کرنا ہے جو آئین کہتا ہے. پریشر جتنا بڑھانا ہے وہ ہو گیا, یعنی وہ بے سود رہا, جتنا پریشر آنا تھا وہ آ گیا. اب جی جہانگیر ترین کی انٹری ہو رہی ہے, یہ بڑی اہم خبر ہے, یہ سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھنی چاہیے تھی. جہانگیر ترین, یہ سب سے پہلے تو خبر ہے طارق عزیز صاحب کی, دنیا اخبار کے سینئر رپورٹر ہے طارق عزیز صاحب. جہانگیر ترین کا 50 ارکان صوبائی اسمبلی گروپ کا ہدف, پی ٹی آئی ارکان کو توڑنے کے لیے ہوم ورک شروع, دیگر باغی ایم پی ایس سے رابطے, نون لیگ کا ساتھ دینا چاہیے, الگ گروپ بنا کر شناخت قائم رکھنی چاہیے. دو مختلف آراء ہیں جناب. وہ کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین نے پنجاب میں تحریک انصاف تعلق رکھنے والے ارکان صوبائی اسمبلی کو توڑنے کے لیے ہوم ورک شروع کر دیا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے جے کے ٹی نے 50 ارکان صوبائی اسمبلی کا گروپ قائم کرنے کا ہدف مقرر کیا ہے. اس سلسلے میں انہوں نے باغی گروپ کے 25 ارکان صوبائی اسمبلی جو پہلے ہی تحریک انصاف کو چھوڑ چکے ہیں سمیت دیگر ایم پی ایس سے رابطے شروع کر دیے ہیں. عید کے بعد وہ اپنے حامی ارکان اسمبلی کے ساتھ ایک بڑا شو آف پاور کریں گے. ابتدائی طور پر انہوں نے اپنے گروپ کے کور ارکان صوبائی اسمبلی سے مشاورتی میٹنگ کی ہے. ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ پنجاب کی سیاست میں کردار ادا کرنے کے لیے جے کے ٹی متحرک ہو گئے ہیں. ابتدائی مشاورت میں 2 تجاویز سامنے آئی ہیں. اچھا, تو ایک تجویز نمبر 1 کہ نون لیگ کے ساتھ شامل ہو جایا جائے یا الگ اپنا گروپ بنا کے, پارٹی بنا کے اپنی ایک الگ جو ہے وہ پہچان رکھی جائے اور سیاسی ترین 8 ضلع سے 9 ایم پی ایس. اچھا جی, یہ جی جہانگیر ترین, بہرحال جی مختصر یہ کہ پی ٹی آئی کو مزید توڑنے کے لیے جہانگیر ترین کو لانچ کر دیا گیا, لیکن بہت سارے لوگ آئے, بہت ساروں نے خان کو توڑنے کی کوشش کی, سب جناب ناکام رہے. اور اسی دوران مولانا فضل الرحمان خاموش ہے, اسرائیل کے ساتھ آپ کے ملک کی تجارت ہو رہی ہے. اب صورتحال یہ آ گئی ہے کہ خان نے ایک بڑی تحریک, ملک گیر تحریک کا آغاز کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. عمران خان ڈٹا ہوا ہے, جلد پورے ملک میں بڑے احتجاج کی کال دی جائے گی. تحریک انصاف کی قیادت کو آگاہ کر دیا ہے کہ کارکن تیار رہیں, کارکنوں کو تیار رہنے کا جناب کہہ دیا گیا ہے. عدلیہ پر حملہ کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. تو عمران خان نے یہ اعلان کر دیا, کارکن تیار رہیں, لیگل جو آپ کے وکلا برادری ہے وہ تیار رہے, سابقہ ججز تیار رہیں, پورے ملک کے اندر وہ سیاسی جماعتیں جو آئین کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتی ہیں, جو جمہوریت کے ساتھ کھڑی ہونی چاہتی ہیں, وہ بھی عمران خان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلیں اور ملک گیر ایک بڑی تحریک کا اگلے ایک آدھ دن میں آغاز ہو جائے گا. نوبت یہ آ گئی ہے کہ ملیہ لودھی جیسی بیوروکریٹ بھی, اب جس کا ٹلٹ بھی نون لیگ کی طرف اور انصاف کی طرف تھا, وہ کہنے پہ یہ مجبور ہو گئی ہیں حکومت کی کوئی فارن پالیسی نہیں, معیشت سنبھالنے میں بھی ناکام ہے. میری حکومت میں پیٹرول 65 روپے کلو تھا, یہ بڑی جی میمز وائرل ہو رہی ہے, اور نواز شریف نالائق لوگ, پیٹرول 65 روپے کلو تھا. جیو نیوز سے وابستہ صحافی اس وقت سپریم کورٹ کے خلاف دن رات ایک کیے ہوئے ہیں. ان کے علاوہ مخصوص واٹس ایپ گروپ میں وابستہ صحافی جو جج صاحبان کے خلاف پیڈ کیمپین چلا رہے ہیں, اس گروپ میں شامل صحافیوں کی فہرست بنا رہے ہیں فواد چودھری. تو فواد چودھری نے کہا کہ باقاعدہ کچھ صحافی, متی اللہ جان صاحب بھی اس میں ہیں, ایک یو صدیقی اور یہ سارا جو گروپ ہے, اور جیو نیوز, یہ سارے کیمپین چلا رہے ہیں سپریم کورٹ کے خلاف, اور ان کی فہرست بھی مرتب کی جا رہی ہے. زمان پارک سے افغان شہریوں کی گرفتاری کی خبر جھوٹی قرار. زمان پارک سے گرفتار 98 افراد میں سے ایک بھی افغان شہری شامل ہیں. یعنی یہ کیمپین چلی تھی نا کہ زمان پارک میں دہشت گرد ہیں, افغانی ہیں, کالعدم تنظیم کے لوگ ہیں. 98 گرفتاریاں ہوئی زمان پارک سے, ایک بھی افغانی نہیں نکلا. یعنی سارا جھوٹ, ساری 2 نمبری, سارا ڈرامہ. میں جی ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں حسن نثار صاحب کی. وہ کہتی ہیں اپیل کا حق ملنے سے نواز شریف کا کچھ نہیں بننے والا, بہت دیر ہو چکی, قدرت اپنا فیصلہ کر چکی ہے. نواز شریف کی مصنوعی مقبولیت کی طبعی عمر پوری ہو چکی ہے. اپیل کا حق دینے والوں نے اپیل کا حق تو دے دیا, نواز شریف کو مقبولیت کہاں سے لا کر دیں گے؟ اپیل تو دے دیں گے, ہو سکتا ہے بری بھی کروا لیں, ہو سکتا ہے ایل بھی کروا لیں,
मकबूलियत कहां से ला के देंगे? अवाम के दिलों में वो जो लाश पड़ी हुई है, मर चुका है, उसको कैसे जिंदा करेंगे? ये हसन निसार साहब कहते हैं। अच्छा जी, एतजाज हसन इन दिनों सबसे आगे बढ़ के जिहाद कर रहे हैं। वो कहते हैं एक ग्रुप है जो जस्टिस मुनीर के नक्शे कदम पर चलना चाहता है, और दूसरे जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ खड़े हैं कि कोई नजरिया जरूरत नहीं चलेगा। कोई नजरिया जरूरत नहीं चलेगा, आईन के मुताबिक फैसला होगा। अब कोई जस्टिस मुनीर नहीं बनेगा और आईन के मुताबिक जो है वो जज साहब को फैसला करना होगा। मुबशर ज़ैदी साहब कहते हैं जो जमातें फौजी आमिर जनरल ज़ियाउल हक पर तनकीद करती रहीं कि इसने 90 दिन में इंतखाबात नहीं कराए, यानी सारी उम्र पीपल्स पार्टी का रोने ये रहा ना कि आमिर था, इलेक्शन नहीं कराए, कोड़े मारता था, लोगों को उठा लेता था। आज वही जमातें इस आमिर की पैरवी कर रही हैं। मुबशर ज़ैदी वो कहते हैं आज वही लोग जो हैं वो पैरवी कर रहे हैं। तो ये जी मुख्तसर इस वीडियो के अंदर आपको बताने का मकसद ये था कि एक तो जहांगीर तरीन को लॉन्च कर दिया गया है, फिर लंदन और लाहौर के अंदर हंगामी मीटिंग्स हो रही हैं कि किस तरह से बेंच को मजीद मुतनाज़ा बनाना है और किस तरह से अदलिया पर हमला करना है, और फिर जो है वो बेंच टूटने का खदशा और इस तरह की कैंपेन और ख़बरें चलाई जा रही हैं ताकि बेयकीनी की सूरत हाल मजीद बढ़ जाए। और नवाज शरीफ तो पहले धमकी लगा चुका है कि डॉलर 500 पे चला जाएगा। एक तरफ आइन खड़ा है, एक तरफ सारे बदमाश खड़े हैं। देखते हैं कि अब फतह हक और सच की होती है या इन बदमाशों की होती है। पाकिस्तान जिंदाबाद।